सय्यदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह। गुज़श्ता जुमा हज़रात ने सुना, सरकार ने फरमाया मन तहाबना बिस्सलाति माल जमाअत आक़बहुल्लाहु तआला बिस्नति अशरत वलियतन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो नमाज़ों में सुस्तियाँ करते हैं उन्हें 12 बलाओं में मुब्तला फरमा देगा। उनमें से 3 दुनिया में और 3 मौत के वक्त और 3 जो है क्या है वो कब्र में और 3 क़यामत के दिन, जैसा कि आपने गुज़श्ता जुमा को सुना। तो जो दुनिया में बलाएँ उसको लाहिक होंगी तो उनमें से पहली बताई अल्लाह ताला उसकी कमाई से बरकत ख़त्म कर देगा, दूसरी उससे सालिहीन का नूर ख़त्म कर दिया जाएगा, और तीसरी मोमिनों के दिल में उसका बुग़्ज़ पैदा कर दिया जाएगा। और वो कि जो मौत के वक्त बलाएँ लाहिक होंगी उनमें पहली उसकी रूह प्यासी कब्ज़ की जाएगी, अगरचे उसे तमाम दुनिया की नहरों का पानी पिला दिया जाए, और दूसरा उस पर उसकी रूह को सख्त कर दिया जाएगा, और तीसरा यख़ाफ़ु अलैहि मिन ज़वालिल ईमान। और तीसरी चीज़ ये है कि मौत के वक्त उसके ईमान की सलामती का भी ख़तरा है कि ईमान सलामत रहे। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। आगे सरकार मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं व अम्मल लती फ़िल क़ब्र। और वो बलाएँ कि जो नमाज़ों में सुस्तियाँ करते हैं उन्हें में जो कब्र में बलाएँ लाहिक होंगी, वो बलाएँ क्या क्या होंगी, वो बलाएँ क्या क्या होंगे। तो फरमाते हैं अल-ऊला यदीक़ु अलैहि सुवालो मुनकर नकीर। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उस पर मुनकर नकीर के सवाल सख्त हो जाएंगे, मुनकर नकीर के सवालों के जवाब नहीं दे पाएगा। जो जवाब देगा, पहला सवाल किया जाएगा मन रब्बु का, तेरा रब कौन है, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है, मा कुन्त तक़ूल फ़ी हादर रजुल। इन सवालों में भी बड़ी हिकमतें हैं। पहला सवाल मन रब्बु का, तेरा रब कौन है, बंदे ने कह दिया रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फिर दूसरा सवाल होता, पता चला कि सिर्फ़ अल्लाह को रब तस्लीम कर लेने से काम नहीं चलता। दूसरा सवाल होगा कि अल्लाह को तो रब मानता है, चूँकि गैर मज़ाहिब वाले भी कहते हैं कि भाई अल्लाह जो है क्या है वो मुसलमानों का माबूद है, अगरचे अपना माबूद नहीं मानते। समझे? तो फिर सवाल किया जाता है किस धर्म के तहत, किस दीन के तहत, किस मज़हब के तहत तो अल्लाह को जो है कि अपना रब मानता है। तो मादीन का दीन भी बता दे। तो फिर कहेगा दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है, इस्लाम के तहत मैं जो है कि अल्लाह को अपना रब मानता हूँ। फिर मसला आगे बढ़ जाता है। जब ये पूछ लिया गया कि रब अल्लाह है, दीन इस्लाम है, तब मामला फाइनल हो जाना चाहिए। फिर तीसरा सवाल होता है मा कुन्त तक़ूल फ़ी हादर रजुल, उनके बारे में तू क्या कहता है। समझ रहे? रिवायत में है कि शबीह मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में दिखाई जाएगी, कि रोज़े अक़दस की शबीह दिखाई जाएगी आपके, और पूछा जाएगा मा कुन्त तक़ूल फ़ी हादर रजुल, इस मर्द के बारे में तू क्या कहता है। तो मोमिन मुहिब कहेगा हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के रसूल हैं, उसके बंदे हैं, उन पर अल्लाह ने अपनी किताब भेजी, वो दीन इस्लाम लेकर के आए। ये सब बितफ़सील बयान कर देगा। तो पता ये चला कि अल्लाह को रब मान लेने से या और जो है क्या है इस्लाम को धर्म मान लेने से मामला हल नहीं होता है, जब तक कि मोहम्मद मुस्तफ़ा की पैरवी करते हुए इस्लाम को मान ना लिया जाए, तभी जाकर के इस्लाम कबूल होता है। तो जो जवाब दे देगा तो फिर मुनादी निदा करेगा, ऐ फरिश्तों इसके लिए जन्नत के बिछौने इसकी कब्र में जो है क्या बिछा दिए जाए, जन्नत की ठंडी हवाओं की खिड़कियां इसकी कब्र में खोल दी जाएं, इसकी कब्र को ताहद्दे नजर कुशादा कर दिया जाए, और उससे कहा जाएगा सो जा जैसे दूल्हा सोता है, सो जा जैसे दूल्हा सोता है। तो वो सोएगा ऐसे जैसे दूल्हा सोता है, ऐसे सोएगा। और जो सवालों के जवाब ना दे पाएगा
اس کا کیا ہوگا؟ اس کا کیا بنے گا جو سوالوں کے جواب نہ دے پائے گا؟ سے جب پوچھا جائے گا من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ ما کنت تقول فی ھذا الرجل، ان کے بارے میں تو کیا کہتا ہے؟ تو سارے سوالوں کے جواب میں کہے گا ہاں لا ادری، افسوس مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، افسوس مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، افسوس مجھے کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو جو جواب دے دے گا اس کے لیے جنت کا انتظام کیا جائے گا، اور جو جواب نہیں دے گا ان کے لیے جہنم کا انتظام کیا جائے گا۔ تو جہنم سے کھڑکیاں کھول دی جائیں گی، قبر مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں اتنی تنگ کر دی جائے گی، اس کی پسلیاں آپس میں جس طرح انگلیاں آپ اپنی انگلیوں میں ڈال لیتے ہیں ایسے پسلیاں آ کر کے ایک دوسرے میں پھنس جائیں گی۔ لیکن موت کی تمنا کریں گے موت آ جائے، موت نہیں آئے گی، چونکہ موت آ چکی ہے، دوبارہ زندہ کیا گیا ہے۔ والبعث بعد الموت، قبر میں روح ڈال کر کے دوبارہ زندہ کر دیا گیا ہے۔ اب موت کی تمنا کرتا رہے، سر کچل دیا جائے، زبان کاٹ لی جائے، آنکھیں نکال لی جائیں، لیکن موت کی تمنا کی جائے، موت نہیں آئے گی، موت نہیں آئے گی۔ مانگتے رہو موت کہ موت آ جائے سکون مل جائے، موت آ جائے سکون مل جائے، موت آ جائے سکون مل جائے۔ آج مصائب و آلام جب آتے ہیں تو ہر انسان کہتا ہے موت آئے سکون مل جائے، لیکن وہاں پھر سکون رضائے الہی میں ہوگا، موت بھی اس وقت سکون نہیں دے گی اور نہ ہی وہ آئے گی۔ تو مولوی تو ایسی خیالی باتیں کرتے ہی رہتے ہیں، معاذ اللہ رب العالمین، سنتے رہیے اور نکالتے رہیے، سمجھ رہے ہیں؟ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ تو فرماتے ہیں کہ وہ بلائیں جو قبر میں لاحق ہوں گی ان میں سے پہلی یضیق علیہ سوال و منکر نکیر، اس پر منکر نکیر کے سوالات سخت کر دیے جائیں گے اور سوالوں کے جواب نہ دے سکے گا۔ فرماتے ہیں والثانیۃ تشتد علیہ ظلمۃ القبر، اور دوسری چیز جو قبر میں بلا لاحق ہوگی، مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں اس کی قبر کے اندھیرے کو اور بڑھا دیا جائے گا۔ ایک تو ویسے ہی گھپ اندھیرا ہوگا، چھوٹا سا گھر، نہ ادھر کربٹ لینے کی جگہ ہے نہ ادھر کربٹ لینے کی جگہ ہے، اور مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں اس کی قبر، فرماتے ہیں وَيَشْتَدُّ عَلَيْهِ ظُلْمَةُ الْقَبْرِ، اور اس پر اس کی قبر کی ظلمت کو بڑھا دیا جائے گا اور اندھیرا بنا دیا جائے گا۔ کبھی تنہائی میں میاں اکیلے گھر میں تنہا کمرے میں لیٹ کر کے ساری لائٹیں بند کر کے کبھی قبر کا تصور جما لینا کہ جب اس کمرے میں ایسا تصور ہو رہا ہے تو قبر میں کیسا تصور ہوگا۔ جب اس بند کمرے میں ہمیں ایسا لگ رہا ہے، اس اندھیرے میں ہمیں کچھ دکھ نہیں رہا ہے، تو پھر اس قبر کی ظلمت کا، تاریکی کا عالم کیا ہوگا کہ جہاں نہ دائیں کروٹ لینے کی جگہ ہے نہ بائیں کروٹ لینے کی جگہ ہے، دائیں بھی خاک ہے بائیں بھی خاک ہے، سرہانے بھی خاک ہے اور پایتی بھی خاک ہے، حسن و جمال بھی میاں اس وقت 3 دن خاک کا خاک میں بدل جائے گا، تکبر خاک میں بدل جائے گا، انانیت خاک میں بدل جائے گی، بڑے بڑے جبابرہ قبروں میں ڈھیر ہو جائیں گے مٹی کا، جو اپنے سروں کو اٹھاتے تھے، اپنی نخبت کے آگے کسی کو سمجھتے نہیں تھے، مخلوق کو ذلیل و خوار سمجھتے تھے، وہ نخبت والے وہ بہادر بھی پڑے ہوں گے اسی قبر میں جس میں کمزور اور ناتبہ لوگ پڑے ہوں گے، اس میں وہ بہادر بھی ڈھیر ہو جائیں گے مٹی کا، جنہیں اپنے حسن پر ناز تھا میاں، حسن کو دکھا دکھا کر کے نمائش کر کے لوگوں کو فریفتہ کرنے والے، اپنے اس حسن کو سنبھال کے رکھنا، جب قبر میں اتار دیا جائے وہ حسن اس وقت کام نہیں آئے گا، اس وقت قبر کی مٹی 3 دن میں میاں اس حسن کو ایسا گلائے گی اور ایسا بدبودار بنا دے گی کہ کوئی برا سے برا تیرے طرف اپنی ناک کرنے کو تیار نہیں ہوگا۔ وہ عالم آ جائے گا، وہ وقت آ جائے گا، تو اس وقت کے بارے میں نہ ہمیں فکر ہے نہ آپ کو فکر ہے، نہ ہم سوچتے ہیں نہ آپ سوچتے ہیں۔ یضیق فرماتے ہیں وَيَشْتَدُّ عَلَيْهِ ظُلْمَةُ الْقَبْرِ، مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں اس پر اس کی قبر کی تاریکی کو زیادہ کر دیا جائے گا، اس کی قبر کی تاریکی سخت کر دی جائے گی۔ اور آگے فرماتے ہیں وَالثَّالِثَةُ يَضِيقُ قَبْرُهُ حَتَّى تَنْزَمَّ أَضْلَاعُهُ، پھر وہی بات مصطفیٰ نے فرما دی، فرماتے ہیں قبر کو اتنا تنگ کر دیا جائے گا، اتنا تنگ کر دیا جائے گا، فرماتے ہیں
तंजम्मा अजलाओ, यहाँ तक कि उसकी पसलियाँ जो है क्या है वो आपस में एक दूसरे से मिल जाएंगी। जैसे आप उंगलियों की कैंची बांध लो, ऐसे पसलियों की कैंची बन जाएगी। यजी को फरमाते हैं व यजी को कब्रुहु हत्ता तंजम्मा अजलाहु, उसकी कब्र को इतना तंग कर दिया जाएगा कि उसकी पसलियाँ आपस में एक दूसरे से बिल्कुल मिल जाएंगी। फरमाते हैं और आगे फरमाते वह अम्मल लतीफ़ फी यौमिल क़ियामत, और कहते हैं वो बलाएं कि जो उसे कब्र में लाहिक होंगी, वो बलाएं जो क़यामत के दिन लाहिक होंगी, वो क्या क्या होंगी। आज मियाँ मौलवी साहब से बहाने बना लो, अपने माँ बाप से बहाने बना लो, इससे बहाने बना लो, उससे बहाने बना लो, जिससे चाहो उससे बहाने बना लो, कोई देख थोड़ी रहा है। लेकिन उसकी निगाह कुदरत से कुछ नहीं छुपा है। किसे कहाँ दर्द है, किसे क्या परेशानी है, किसे क्या तकलीफ़ है, उससे कुछ नहीं छुपा हुआ है। कौन अपनी नफ्स परस्ती की वजह से नहीं आ रहा है, कौन अपने कामों में मसरूफ़ होकर के नहीं आ रहा है, कौन अहकाम इलाही को जो है क्या दुनिया में मुलव्विस होकर के छोड़ रहा है, उसकी निगाह कुदरत से कौन छुपा है। मियाँ हम आपसे छुपा लें, आप हमसे छुपा लो, और जो छुपाए उसका छुपा रहने दीजिए। मियाँ जो राज अपना छुपा रहा है उसके राज को छुपा रहने दीजिए, उसके राज को मत खोलिए, क्योंकि अल्लाह का नाम सत्तार है, वो राजों को छुपाता है। हज़रत शेख सादी फरमाते हैं भलेकिन खुदा बंद बाला व पस्त, बहसियाँ दरे रिस्क बरकस न बस्त। वो तो देखो ज़मीनों का भी मालिक है, आसमानों का भी मालिक है, भलेकिन खुदा बंद बाला व पस्त, वो ज़मीनों आसमान का मालिक। बैसियाँ दरे रिस्क बरकस नबस्त, गुनाहों की वजह से किसी पर भी रिस्क का दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता। आज हमने आपकी बात ना मानी, आपने अपनी निगाहें तिरछी कर ली, आपसे जो फ़ायदा होता था वो फ़ायदा आपने बंद कर दिया। लेकिन उस रब्बे करीम को देखो कि उसकी नाफरमानी में रात दिन लगे रहो तुम, लेकिन रिस्क का दरवाज़ा तुम्हारे लिए बंद। अगर रिस्क के लिए निकलोगे तो रिस्क मिलेगा जरूर। रिस्क के लिए निकल पड़ो तो रिस्क सबको खिलाता है, उन्हें भी खिलाता है जो पत्थरों में पल रहे हैं, उन कीड़ों को भी खिलाता है जो गूलड़ के अंदर होते हैं। अगर वो गूलड़ खा जाएं तो रहे कहाँ, उन कीड़ों को भी खिला करके उनमें जिंदा रखता है वो। तो वो रिस्क के लिए जो निकलता है उसे रिस्क तो देता ही देता है। ये बंदे की शान है कि ज़रा सी अगर कोताही हो जाए तो बंदा अपनी निगाहें फेर लेता है, अपने फ़वाइद बंद कर लेता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गुनाहों के सबब से किसी पर रिस्क का दरवाज़ा बंद नहीं करता। बैसियाँ दरे रिस्क बरकस न बस्त, और आगे फरमाते हैं गुनाह बीनत ब पर्दा पोशद व हिल्म। फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या है, वो गुनाह बंदों के देख लेता है, देखता है कौन क्या गुनाह कर रहा है, वह पर्दा पोशद और गुनाह छुपाता भी है। बहिल्म अपनी बुर्दवारी से, उससे बड़ा बुर्दबार कौन है मियाँ, जो गुनाहों को देखता है और गुनाहों को छुपाता भी है अपनी बुर्दवारी से। आज हमारे सामने आपका गुनाह आश्कार हो जाए तो हम कहते समाज में इसे रुसवा करके छोड़ेंगे। थोड़ी सी रंजिश अगर दिल में है तो कहते समाज में इसे रुसवा कर दो, मुआशरा में इसे रुसवा कर दो। लेकिन मेरा रब्बे करीम गुनाह देखता है लेकिन किसी को रुसवा नहीं करता, गुनाह छुपा लेता है। अब भी सुधर जा गुनाह से। और वो ये दुनिया की रुसवाई क्या रुसवाई है, रुसवाई तो वो होगी जब आदम से लेकर के कयामत तक सब मौजूद होंगे और तब पर्दे खोल दिए जाएंगे। ये देखो ये इनका करा धरा है, ये देखो ये इनका करा धरा है, ये देखो ये इनका करा धरा है, सब दिखा दिया जाएगा। तो फरमाते व अम्मल लती फी यौमिल क़ियामा, वो बलाएं जो क़यामत के दिन लाहिक होंगी, वो बलाएं फरमाते हैं फल उला यश्तद्दु अलैहि हिसाबुहु। मुस्तफ़ा करीम फरमाते हैं उस पर उसके हिसाब को सख्त कर दिया जाएगा। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हिसाब लेगा तो उस पर उसके हिसाब को सख्त कर दिया जाएगा, अपने हिसाब का जवाब नहीं दे पाएगा। सबसे आपसे भी लिया जाएगा, हमसे भी लिया जाएगा। लेकिन मुस्तफ़ा करीम मुज़्दा सुनाते हैं 5 वक्ता जो नमाज बाजमात अदा करेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहिसाब जन्नत में दाखिल अता फरमाएगा। तो वो मुज़्दे मुस्तफ़ा करीम ने जो हमें दिए हैं वो मुज़्दे और खुशखबरियाँ हम भूल जाते हैं। मुस्तफ़ा करीम फरमाते हैं बाजमात नमाज अदा कर, और फरमाते हैं अगर बच्चों का और अहलो अयाल का ख्याल ना होता तो जमात छोड़ने वालों के घरों में आग लगा दी जाती। ये तो जमात छोड़ने का मामला है।
اور جو نمازیں چھوڑتے ہیں ان کے بارے میں اللہ رب العزت نے کیا وعیدیں رکھی ہیں اور کیا سزائیں ہیں جو ہم تک پہنچی وہ ہم بتاتے ہیں. واقعی رب جانتا ہے اور جس پر گزرے گی وہ جانے گا. درود پاک پڑھو اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. فرماتے ہیں وَيَشْتَدُّ عَلَيْهِ حسابہ، اس پر اس کا حساب سخت کر دیا جائے گا. فرماتے ہیں وَالثَّانِيَةُ يَغْضِبُ عَلَيْهِ رَبُّهُ، اور فرماتے ہیں دوسری چیز یہ کہ قیامت کے دن اس کا رب اس سے ناراض ہو جائے گا، رب راضی نہیں ہوگا. بعض نفوس تو ایسے ہوں گے، قرآن کہتا ہے رادیتم مردیہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک رادیتم مردیہ. بعض نفوس ایسے ہوں گے کہ میاں کہ جو اللہ سے راضی ہوں گے اور اللہ ان سے راضی ہوگا اور ان سے پوچھے گا کہو تمہاری کیا خواہش ہے. ان نفوس کی، ان جانوں کی ہر خواہش کو اس دن پورا کیا جائے گا جن سے رب راضی ہو جائے گا. وہ اپنے رب سے راضی ہوں گے اور رب ان کا ان سے راضی ہوگا، رب ان سے راضی ہو جائے گا. تو فرماتے ہیں دوسری چیز قیامت کے دن یہ ہوگی، جو لوگ نمازوں میں سستیاں کرتے ہیں یغضب علیہ ربہ، اس کا رب اس سے ناراض ہوگا، غضبناک ہوگا. والثالثۃ یعاقبہ اللہ تعالی بالنار، نعوذ باللہ من ذلک. اور فرماتے ہیں اور تیسری چیز یہ ہوگی کہ اللہ رب العزت اسے جہنم میں عذاب دے گا. جہنم کی گہرائی کے بارے میں مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں اسی دہانے پر کھڑے ہو کر کے، کنارے پہ کھڑے ہو کر کے اگر کوئی پتھر ڈال دیا جائے تو 70 برس تک اس کی تہ میں نہ پہنچے، اتنی گہرائی. وقودها الناس والحجارہ، جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، پتھروں سے آگ بھڑکا دی جائے گی. لیکن یاد رکھو موت مانگو گے موت نہیں ملے گی، چونکہ موت کو بھی موت دے دی جائے گی. درود پاک پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام.